अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं ज़ारा अंसारी। यहाँ शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। फैसलाबाद में मुबैना चोरनियों पर तशद्दुद और बदसलूकी, पुलिस ने 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। मुबैना चोरनियों को कमरे में बंद किया गया तो उन्होंने अपने कपड़े फाड़ लिए। तमाशा देखते लोग वीडियो बनाते रहे। बरहना खातून की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल भी कर दी। तशद्दुद के वाक़े से कबल एक दुकान और गोदाम में ख़वातीन की मशकूक सरगर्मियों की फुटेज भी सामने आ गई। CPO फैसलाबाद का कहना है यकीनी तौर पर ख़वातीन को कपड़े उतारने पर मजबूर किया गया। ख़वातीन के खिलाफ दुकानदारों ने कोई दरख्वास्त जमा नहीं कराई। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का नोटिस, IG को तशद्दुद में मुलव्विस तमाम अफराद को गिरफ्तार करने की हिदायत कर दी। कराची में मशकूक पुलिस मुकाबले में हलाक नौजवान अरसलान महसूद सुपुर्द खाक। लख्ते जिगर का जनाजा उठाने वाले बाप का हुकूमत से इंसाफ की फराहमी का मुतालबा। 16 साला अरसलान दोस्त के साथ कोचिंग से वापस आ रहा था। सादा लिबास पुलिस एहलकार ने गोली मारी जो सीने के आर पार हो गई। एहलकार तौहीद साथी समेत गिरफ्तार। SHO औरंगी मुअत्तल। वफाकी वजीर मुराद सईद की वाक़े की मजम्मत, कहा सिंध पुलिस में पीपल्स पार्टी के भर्ती गुंडे वर्दी में मौत बांटते हैं। इससे पहले जरदारी के बहादुर बच्चे ने नकीबुल्लाह महसूद को कत्ल कर दिया था। उसने भी रहमत लिल आलमीन के नाम पर जुल्म किया, उसको नहीं छोड़ेंगे। सब ने फैसला किया आइंदा ऐसा वाक़या नहीं होने देना। वज़ीर आज़म इमरान खान का वाशगाफ ऐलान, कहा लोगों पर तौहीन का झूठा इल्ज़ाम लगाकर जेल में डाल दिया जाता है, फिर उन्हें कोई वकील मिलता है ना ही जज फैसला करता है। प्रियंका कुमारा के ताज़ियती रेफरेंस से खिताब। सियालकोट की बिजनेस कम्युनिटी ने प्रियंका कुमारा के अहले खाना के लिए $1 लाख का ऐलान किया। बेवा को तनख्वाह भी दी जाएगी। वज़ीर आज़म ने श्रीलंकन शहरी की जान बचाने की कोशिश करने वाले मलिक अदनान को बहादुरी और शुजाअत के एतराफ़ में सनद से नवाजा। मलिक अदनान कहते हैं कोशिश यही थी कि किसी तरह श्रीलंकन शहरी को बचा लूं ताकि मुल्क की बदनामी न हो। शायद ये वाक़या हमारे मुल्क के लिए टर्निंग पॉइंट साबित हो, पूरी कौम की सोच बदल जाए। सियालकोट बार एसोसिएशन का फैसला। सियालकोट के वकला की जानिब से मकतूल को खिराज अकीदत पेश। वकला ने प्रियंका कुमारा की याद में शमें रोशन की। सियालकोट वाक़े में मुलव्विस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए, वफाकी काबीना अरकान की राय। काबीना इजलास में सियालकोट साहने पर भी ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। वफाकी काबीना ने पेट्रोल पर डीलर मार्जिन में इजाफे की मंजूरी दे दी। फवाद चौधरी कहते हैं एहतसाब की कमेटियों का काम जितना मजबूत होगा उतनी शफाफियत आएगी। काबीना में महंगाई के हवाले से कीमतों का जायजा पेश किया गया। हर चीज को सब्सिडाइज नहीं किया जा सकता है। रोक कर दिखाएं, तलवार का मुकाबला तलवार से होगा। तर्जुमान PDM हाफिज हमदुल्लाह की धमकी, कहा हुकूमती तर्जुमानों ने कहा 23 मार्च कौमी दिन है, क्या हम पाकिस्तानी कौम से अलहदा मखलूक हैं। असद उमर कह रहे थे लॉन्ग मार्च वाले इस्लामाबाद आए तो कुट पड़ेगी। मैदान भी हाजिर है और घोड़ा भी, रोक कर दिखाएं। नया पाकिस्तान नजर आ रहा है और ना ही पुराना। अब तो कायदे आजम का पाकिस्तान भी दिखाई नहीं देता। PDM का महंगाई मार्च से पहले वर्कर्स कन्वेंशन का फैसला। स्टीयरिंग कमेटी इजलास की अंदरूनी कहानी। रहनुमाओं का कहना था पंजाब को बुनियादी प्लेयर बनाएं, तमाशाई नहीं। पंजाब पर फोकस करें और बाकी सूबों से मदद लें। 23 मार्च कौमी दिन है, लॉन्ग मार्च पहले या बाद में कर लिया जाए। शेख रशीद की अपोजिशन को तजवीज़, कहा यौम पाकिस्तान की परेड पर इस्लामाबाद के रास्ते बंद होते हैं। अपोजिशन फिर ये ना कहे कि रास्ते बंद कर दिए। अपोजिशन ने 4 माह बाद की तारीख दी है, 3 माह बाद बात करेंगे, शायद कोई रास्ता निकल आए। मौलाना फजल रहमान जिनके पीछे लगे हैं उनका मकसद कुछ और है। एहसन इकबाल का जवाब, कहा शेख रशीद इमरान खान से पूछें 14 अगस्त को मार्च किससे पूछ कर किया। ऐसी बयानबाजी में उलझना नहीं चाहते जिससे अपोजिशन में बदएतमादी हो। हमारा हदफ PP नहीं मौजूदा हुकूमत है।
مریم نواز اور حمزہ کی نجی محفل میں گائیکی، وفاقی وزیر فواد چودھری کا تنزیہ وار، کہا مریم اور حمزہ نے جو گایا بہترین تھا، سن کر اچھا لگا، ہمارا اعتراض بس اتنا ہے کہ ہمارے پیسوں پر شادیاں نہ کریں۔ مریم نواز نے ٹویٹ کیا، میں بھی دیگر ماؤں کی طرح بیٹے کی شادی کی خوشی منانے کا حق رکھتی ہوں، بیٹے کی شادی نجی معاملہ ہے، پرائیویسی کا احترام کریں۔ وفاقی وزیر حماد اظہر نے جواب دیا، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن 2 ماہ پہلے وزیر اعظم اور وزراء کے میچ دیکھنے پر بھی سیاسی تبصرہ کیا گیا تھا۔ مریم نواز نے خاتون اول سے متعلق بھی برا تاثر دینے کی کوشش کی، آپ کا میڈیا سیل بھی افواہیں پھیلا کر لوگوں کی کردار کشی کرتا ہے۔ توہین عدالت کا نوٹس، رانا شمیم نے اپنا جواب جمع کرا دیا۔ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والے حلف نامے کی نقل بھی منسلک کی، لکھا اپنی زندگی میں حلف نامہ عام نہیں کرنا چاہتا تھا، مرحومہ بیوی سے کیا ہوا وعدہ نبھایا، عدلیہ کی تصدیق کا ارادہ ہوتا تو پاکستان میں حلف نامہ بنوا کر میڈیا کو دیتا، بیان حلفی پوتے کو دیا اور نہ کھولنے کی ہدایت کی، معلوم نہیں حلف نامہ رپورٹر کے پاس کیسے آیا، جھوٹا ثابت ہونے تک کسی قسم کی بددیانتی کو منسوب نہیں کیا جا سکتا، ثاقب نثار کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں، حکومت کا رانا شمیم کا نام ECL میں ڈالنے کا فیصلہ، ایڈوکیٹ جنرل نے چیف کمشنر اسلام آباد کو مراسلہ لکھ دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے رانا شمیم کو اصل بیان حلفی جمع کرانے کے لیے آخری موقع دے دیا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، رانا شمیم کس لیے بیان حلفی جمع کرانے میں ہچکچاہٹ کا شکار ہیں؟ بیان حلفی اگر لاکر میں رکھنا تھا تو جاری کیوں کیا؟ اگر 3 سال بعد غیرت جاگی تو برطانیہ میں جاری کیوں کیا؟ ہائی کورٹ کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، لوگوں کا اعتماد عدالت پر سے اٹھانے کی کوشش نہ کریں، آخری موقع دے رہے ہیں، بیان حلفی جمع نہ کروایا تو چارج فریم کریں گے۔ حلف نامے سے متعلق رانا شمیم کے بیانات میں تضادات، عدالت نے کہا حلف نامہ پوتے کے پاس ہے، پوتا انڈر گراؤنڈ ہے، جیسے ہی رابطہ ہوگا بیان حلفی جمع کرا دوں گا، مگر تحریری جواب کے ساتھ سوشل میڈیا پر چلنے والے بیان حلفی کو منسلک کر دیا، کہا اس حلف نامے کے مندرجات وہی ہیں جو لندن میں ہیں، میڈیا کے سوالات پر بیان حلفی عدالت میں جمع کرانے کا بیان دیا، سابق چیف جج رانا شمیم کا ہراساں کیے جانے کا الزام، کہا میرا تعاقب کیا جا رہا ہے۔ نیپرا نے کراچی والوں پر بجلی گرا دی، فی یونٹ 3 روپے 75 پیسے مہنگا، نوٹیفیکیشن جاری، بجلی ستمبر کی فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مہنگی کی گئی، اضافہ دسمبر کے بلوں میں وصول کیا جائے گا۔ شہباز شریف نے بجلی کی قیمت میں 4.25 روپے کے اضافے کو ظلم قرار دے دیا، کہا حکومت کے ظالمانہ اقدام بجلی بند کر غریبوں اور معیشت پر گر رہے ہیں، بجلی، پیٹرول، گیس کی قیمت اور ٹیکس بڑھانا IMF کی غلامی ہے۔ آرمی چیف سے بحرین کی کنگ حماد یونیورسٹی اسپتال کے کمانڈر کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، ہیلتھ کیئر پر بات چیت۔ آرمی چیف نے کہا پاکستان بحرین کے ساتھ تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے، اسلام آباد میں کنگ حماد یونیورسٹی آف نرسنگ کی تعمیر کو سراہا، بحرین کمانڈر کی افغانستان میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف۔ کھیل کا میدان، 300 مکان، KDA حیران، معمولی تجاوزات کی شکایت پر گلبرگ ٹاؤن کراچی پہنچنے والے حکام حیران رہ گئے، کھیل کے میدان میں 300 گھر آباد نکلے، بھاری مشینری دیکھ کر اہل علاقہ باہر نکل آئے، KDA کی ٹیم کچھ کیے بغیر ہی لوٹ گئی۔ عزیز آباد میں لال قلعہ گراؤنڈ کو پارک میں تبدیل کرنے کا کام شروع، ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی کا دورہ، کہتے ہیں 2 ماہ میں پارک تعمیر کر دیا جائے گا۔ لال قلعہ گراؤنڈ کے اطراف کی دیواریں گزشتہ ہفتے گرا دی گئی تھیں۔ Particular incident is horrific and we condemn it. People who have involved in this murder will be rightfully dealt as per the legal provisions in the country. اسلام میں تشدد اور انتہا پسندی کی کوئی جگہ نہیں، سیالکوٹ واقعہ انتہائی دردناک ہے، حکومت مجرمان کے ساتھ کوئی رعایت نہ کرے۔ علماء مشائخ کی سری لنکن ہائی کمشنر سے ملاقات کے بعد گفتگو، 10 دسمبر کو ملک بھر میں یوم مذمت منانے کا اعلان، جمعے کے خطبے میں واقعے کی مذمت کی جائے گی۔ علماء کا کہنا تھا اس قسم کے واقعات کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، ملاقات کا اعلامیہ جاری، واقعے کو ملک، قوم، اسلام، مسلمانوں کے لیے سبکی کا باعث قرار دے دیا۔
बगैर सबूत के तौहीन मजहब का इल्ज़ाम लगाना गैर शरई हरकत है। चेयरमैन नैब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पेश रिकवरीज पर इन कैमरा ब्रीफिंग की पेशकश। कहा, इन कैमरा ब्रीफिंग का मौका दें, मुतमईन न कर सका तो सीधा घर जाऊंगा। नैब पर तनकीद के लिए चाय की प्याली में तूफान उठाया जाता है। खुलकर बात नहीं कर रहा ताकि कल हेडलाइंस न लग जाएं। सिलेक्टिव एहतसाब की बात 100% गलत है। चेयरमैन नैब की इन कैमरा ब्रीफिंग के लिए PAC का इजलास 6 जनवरी को तलब। PTI फॉरेन फंडिंग केस पर स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट मिल गई। रिपोर्ट सील है, अभी देखी नहीं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की गैर रस्मी बातचीत। कहा, जुमेरात को इन कैमरा इजलास में रिपोर्ट डीसील करके जायजा लिया जाएगा। मकामी हुकूमतों के इंतखाब कराने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। सियासी जमातों को लेवल प्लानिंग फील्ड मुहैया करेंगे। हकदार की नाअहली के लिए रेफरेंस इलेक्शन कमीशन में दायर। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक अताउल हक कासमी केस में अदालत इसहाक डार को डिफॉल्टर करार दे चुकी। डिफॉल्टर होने पर चेयरमैन सेनेट 30 दिन में रेफरेंस भिजवाने के पाबंद हैं। चेयरमैन सेनेट ने रेफरेंस नहीं भेजा, मामला इलेक्शन कमीशन के पास आ गया। इलेक्शन कमीशन इसहाक डार को डिस्क्वालीफाई करार दे। IMF के प्रेशर की वजह से मिनिस्ट्री की तरफ से और गवर्नमेंट की तरफ से सेल टैक्स लगाया जा रहा है। अगर किसी भी इंडस्ट्री को प्रोडक्ट वाइबल नहीं रहेगी बनानी, मार्केट में शॉर्टेज होगी और इंपोर्ट करनी पड़ी। अगर खुदा न खास्ता वो मेडिसिन अगर वो 100 रुपए की है तो 500 रुपए की मरीज तक पहुंचेगी। दवाओं की कीमतों में 400% इजाफे का खदशा। सदर फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन काजी मंसूर कहते हैं, सेल्स टैक्स के निफाज से 100 रुपए वाली दवा 500 की हो जाएगी। हुकूमत IMF के दबाव में सेल्स टैक्स का निफाज कर रही है। पाकिस्तानी कंपनीज अद्वियात का 90% खाम माल बरामद करती हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सिंध में कम से कम तनख्वाह 25,000 के खिलाफ हुक्म इम्तना दे दिया। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान और एडवोकेट जनरल सिंध को नोटिस जारी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल सिंध कम से कम उजरत के तरीक़ाकार पर मुआवनत करें। निजी सनत के वकील ने कहा, सिंध की इंडस्ट्री के लिए 25,000 उजरत देना मुमकिन नहीं। महकमा सियाहत पंजाब के मुलाजमीन सैर सपाटों को निकल गए। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का हेड ऑफिस का अचानक दौरा। दफ्तर खाली पाकर सख्त बरहम। सेक्रेटरी सियाहत को OSD बना दिया। गैर हाजिर अमले को मुअत्तल करने का हुक्म। कहा, सरकारी अफसरान और अमला अपना किबला दुरुस्त कर ले। लाहौर में रावी रोड के करीब मामूजाद का 3 साला बच्चे पर तशद्दुद। मुलजिम रिजवान बच्चे को दूध लेने के बहाने घर से साथ लेकर गया। रास्ते में बच्चे को मारा पीटा और कत्ल की धमकियां देता रहा। पुलिस ने वीडियो की मदद से मुलजिम रिजवान को गिरफ्तार कर लिया। हासिलपुर में निजी कॉलेज का फंक्शन मुबैना डांस पार्टी में तब्दील। लड़कियों के रूप में लड़कों की डांस की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। भारतीय गानों पर रक्स के दौरान तलबा ने नोट भी उछाले। असातिज़ा के सामने अखलाकियात की धज्जियां उड़ाई गईं, किसी ने रोका नहीं। लाहौर में असिस्टेंट ड्राइवर ने दही खरीदने के लिए ट्रेन रोक दी। बाजार से दही खरीद कर आया, ट्रेन में बैठा और ट्रेन चल पड़ी। वज़ीर रेलवे का सोशल मीडिया पर चलने वाली वीडियो पर एक्शन। ट्रेन ड्राइवर राना शहजाद और असिस्टेंट ड्राइवर इफ्तिखार हुसैन मुअत्तल। ढाका टेस्ट में पाकिस्तान की शानदार परफॉर्मेंस। चौथे रोज खेल के इख्तिताम तक बांग्लादेश के पहले इनिंग्स में 76 रन पर 7 खिलाड़ी आउट हो गए। स्पिनर साजिद खान की तबाहकुन बॉलिंग, 6 शिकार किए। बांग्लादेश को फॉलो ऑन का खतरा। पाकिस्तान ने पहली इनिंग्स 300 रन पर डिक्लेयर की। पाक वेस्ट इंडीज क्रिकेट सीरीज की तैयारियां जोरों शोर से जारी। वनडे और T20 की कौमी टीम के 11 खिलाड़ी कराची पहुंच गए। बांग्लादेश में मौजूद खिलाड़ी टेस्ट सीरीज के बाद बायो बबल का हिस्सा बनेंगे। वेस्ट इंडियन टीम आज पाकिस्तान पहुंचेगी। दोनों टीमों के दरमियान सीरीज 13 दिसंबर से शुरू होगी। एक्शन से भरपूर लंका प्रीमियर लीग जारी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर के क्रिकेटर्स एक्शन में। पहले मैच में जफना किंग्स ने दम्बुला जायंट्स को 8 विकेटों से हरा दिया।
دوسرے میچ میں گال گلیڈیٹرز نے کینڈی وارئرز کو 4 وکٹوں سے شکست دی۔ لنکا پریمیئر لیگ کے تمام میچز دیکھیں براہ راست پاکستان کے پہلے HD سپورٹس چینل اے سپورٹس پر۔ اور متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2105 درہم ہو گئی۔ 1 گرام سونا 210 درہم، 1 ملی گرام سونا 21 فلس کا ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر۔ آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔